अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका टीचर आतिफ। टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट सम इंग्लिश लैंग्वेज टिप्स एंड आवर टुडेज टॉपिक इज़ टू हाउ टू ग्रीट अदर्स। दूसरों को कैसे ग्रीट करना, विश कैसे किया जाता है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मुख्तलिफ़ औकात के मुताबिक किस तरह विश किया जाता है। 11:59 सुबह 11:59 तक आप गुड मॉर्निंग, क्या गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग 11:59 तक गुड मॉर्निंग। 12 बजे तक, 12 बजे से लेकर 4 बजे तक गुड आफ्टरनून एंड अगेन 11:59 तक गुड इवनिंग। अगेन आई रिपीट, सुबह 12 बजे तक 11:59 तक गुड मॉर्निंग, दोपहर 12 से 4 बजे तक गुड आफ्टरनून और दोपहर 4 से रात 11:59 तक गुड इवनिंग। और दिन में किसी भी वक्त जब आपने किसी से सलाम लेना होता है तो उसके लिए गुड डे, हैव अ गुड डे। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। अब आपने जब किसी ऐसे शख्स से मुलाकात करनी है जिसको आप पहले से ही जानते हो, तो उसके लिए सबसे पहले आप जब आप उससे मिलते हैं तो आप उसको कहेंगे हेलो, गुड मॉर्निंग। जब आप किसी जानते हो शख्स को आप जानते हैं, उससे आप मिल रहे हैं, उसको आप बोलेंगे गुड मॉर्निंग। जब आप दोपहर को मिलते हैं किसी वक्त तो आप उससे कहेंगे हेलो, गुड आफ्टरनून। और जब आप शाम को मिलते हैं तो उसके लिए गुड इवनिंग। और जवाब में आपको भी इन्हीं अल्फाज में आपको जवाब मिलेगा गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग। इसी तरह जो कुछ सवालात जो पूछे जाते हैं आम तौर पे, जैसे कि हाउ आर यू, हाउ इज़ द जॉब, हाउ इज़ लाइफ, और जवाब में इसी तरह के जवाब दिए जाते हैं हाउ आर यू, आई एम फाइन, हाउ इज़ द जॉब, pretty well, fit as a fiddle, how is life, pretty well। अंग्रेज़ी में बातचीत के दो तरीके हैं, एक फॉर्मल यानी रस्मी और दूसरा इनफॉर्मल यानी गैर रस्मी। अब बारी आती है किसी ऐसे शख्स से मुलाकात की जिसको आप पहले से नहीं जानते, उससे किस तरह ग्रीट या विश किया जाता है। किसी ऐसे शख्स जिसको आप पहले से नहीं जानते तो उसके लिए सबसे पहले इंट्रोडक्शन आता है। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन किस तरह करवाया जाता है। सबसे पहले आप अपना नाम बोलेंगे, आई एम, जैसे मेरा नाम आतिफ, आई एम आतिफ, और माय नेम इज़ आतिफ। अब जवाब में वो शख्स भी आपसे पूछेगा मे आई नो योर नेम प्लीज़, और दूसरे बंदे का जवाब ये हो सकता है व्हाई नॉट, माय नेम इज़ आतिफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यू कैन आस्क व्हाट डू यू डू, आप क्या करते हैं, और उसका जवाब ये मिलेगा आई एम अ टीचर, आई एम अ गवर्नमेंट सर्वेंट, आई एम अ बिजनेसमैन, I'm a housewife, I'm a doctor, I'm an engineer, and or I'm a teacher, etc. And when you finish your conversation, after ending your introduction, you can say, okay, see you later, or goodbye, and you can get answered as bye bye. अगला बंदा भी आपको इसी तरह अलविदा कहेगा, बाय बाय, हैव अ गुड डे। और अगर शाम है या रात आने वाली है, रात होने वाली है, तो आप इन अल्फाज में आप कह सकते हैं गुड नाइट। आइए देखें हमने कितना सीखा। मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करूँगा। एक आशना शख्स से जिसको आप पहले से जानते हैं दोपहर 1 बजे मुलाकात होने पर कैसे बातचीत शुरू करेंगे, सोचिए, बताइए। यस, उम्मीद है कि आपके दिन में आ गया होगा। यस, वेरी गुड।
हेलो, गुड आफ्टरनून। अब किसी ऐसे शख्स से जिसको आप पहले से नहीं जानते, शाम 6 बजे मुलाकात होने पर शुरुआती बातचीत किस तरह करेंगे आप? शाम 6 बजे। जी जी, सोचें। शाबाश। यस, वेरी गुड। उम्मीद है कि आपको इसकी भी समझ लग गई होगी। यस, हेलो, गुड इवनिंग। प्यारे बच्चों, जैसा कि हमने स्टेप 1 में सीखा कि हम किस तरह किसी बंदे को ग्रीट या विश कर सकते हैं, और अब हम देखेंगे कि हमने किस तरह किसी की तालीमी काबिलियत के बारे में पूछना है। सबसे पहला सवाल जो हम अक्सर करते हैं, व्हाट इज़ योर एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन? आपकी इल्मी काबिलियत क्या है? और जवाब में आपको इसी तरह जवाब मिलेगा, आई हैव कम्प्लीटेड माई +2 मीन्स मैंने अपनी 12वीं पास कर ली है, और आई एम अ ग्रेजुएट इन आर्ट्स, और आई एम अ पोस्ट ग्रेजुएट, आई हैव डन माई MBA, आई एम MA। नेक्स्ट क्वेश्चन विच यू कैन आस्क, वेयर डिड यू डू योर स्कूल एजुकेशन? आपने अपनी स्कूल की तालीम कहाँ से हासिल की? और या इस तरह से आप क्वेश्चन चेंज करके पूछ सकते हैं, वेयर डिड यू डू योर स्कूलिंग? और इसका जवाब आप इस तरह दे सकते हैं, आई हैड माई स्कूल एजुकेशन इन लाहौर, आई हैड माई स्कूल एजुकेशन इन लाहौर, आई हैड माई स्कूलिंग इन लाहौर। वेयर डिड यू डू योर कॉलेज स्टडीज़? आपने अपने कॉलेज की तालीम कहाँ से हासिल की? इसका जवाब इस तरह आप दे सकते हैं, आई डिड माई कॉलेज स्टडीज़ इन लाहौर, आई डिड माई ग्रेजुएशन थ्रू कॉरेस्पोंडेंस कोर्स, आई डिड माई कॉलेज स्टडीज़ इन शेखुपुरा। आइए देखें हमने कितना सीखा। मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करूँगा और आपको इसका जवाब ठीक ठीक से देना होगा। उम्मीद है कि आप अच्छा सीख रहे हैं। अगर आपको किसी से पूछना हो कि आपने अपने स्कूल की तालीम कहाँ से हासिल की, तो आप कैसे पूछेंगे? बस सोचिए। शाबाश, बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे तरीके से साथ साथ चल रहे हैं। यस, इसका आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ये होगा, आई हैड माई स्कूल एजुकेशन इन शेखुपुरा, और आई हैड माई स्कूलिंग इन शेखुपुरा। मैंने आपको बताया था ना कि इसका क्वेश्चन का आंसर 2 तरह से आप पूछ सकते हैं और दे सकते हैं। क्वेश्चन कैसे? वेयर डिड यू डू योर स्कूल एजुकेशन? आई हैड माई स्कूल एजुकेशन इन शेखुपुरा, और आई हैड माई स्कूलिंग इन शेखुपुरा। अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन नंबर 2, अगर आपने किसी से पूछना हो कि आपने अपनी कॉलेज की तालीम कहाँ से हासिल की, तो उसका क्या जवाब होगा? कैसे पूछेंगे आप? जी सोचिए। वेरी गुड, शाबाश। Yes, I did my school education, I did my college studies in Lahore, I did my college studies in Shekhupura। उम्मीद है आपको ये 2 टॉपिक बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। हमने स्टेप 1 और स्टेप 2, 2 स्टेप्स में हमने ये सीखा किस तरह हमने ग्रीट या विश करना है, और स्टेप 2 में हमने सीखा किस तरह किसी की तालीमी काबिलियत के बारे में पूछा जाता है। अब स्टेप 3 की बारी है, उसमें हम किसी के रहने के मुकाम, यानी वो किस जगह पे रहता है, किसी शहर मोहल्ला जहाँ पे रहता है, उसके बारे में हम जानेंगे कि किस तरह हम किसी से क्वेश्चन कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो हम उनसे कर सकते हैं, वेयर आर यू लिविंग, और वेयर डू यू लिव, यानी आप कहाँ रहते हैं। इसका आंसर ये होगा, आपको मिलेगा, आई लिव इन MA जिना रोड, और आई एम लिविंग इन MA जिना रोड। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन यू कैन आस्क इज, वेयर इज योर रेजिडेंस?
تمہارا گھر کہاں ہے؟ اور اس کا آنسر یہ آپ کو مل جائے گا آئی ایم ریزائڈنگ ان لاہور، میں لاہور میں رہتا ہوں. اینڈ دا نیکسٹ کویشچن which you can ask where are you from، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ اور where do you come from، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ which is your home town، آپ کا ہوم ٹاؤن کہاں ہے؟ which is your native place، آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ اور اس کا جواب آپ اس طرح دے سکتے ہیں my home town is لاہور، I belong to شیخوپورہ، میں شیخوپورہ کا رہنے والا ہوں. ان چاروں سوالوں کا آپ یہ دو آنسرز میں یہ 4 سوال آپ کہہ بھی سکتے ہیں، اور اس کے بدلے میں آپ یہ اگر کوئی آپ سے کوئی کویشچن کرتا ہے تو آپ اس کے بدلے میں یہ آنسرز دے سکتے ہیں. اگر کوئی پوچھے ویئر ڈو یو لیو، آپ کہاں رہتے ہیں، تو آپ اس کا آنسر دیں گے آئی لیو ایٹ ان ایم اے جناح روڈ ان لاہور اینڈ یو، مطلب میں ایم اے جناح روڈ لاہور میں رہتا ہوں اور آپ، یا آئی لیو ان لاہور ایٹ ایم اے جناح روڈ اینڈ یو. اب آپ اپنے بارے میں بتائیں گے کس طرح آئی لیو ایٹ شیخوپورہ ان گنگ روڈ. اگر پوچھا جائے وچ پلیس ڈو یو بلونگ ٹو، آپ کس دیہات یا شہر کے ہیں، اور وچ از یور ہوم ٹاؤن، آپ کا گھر کون سے شہر میں ہے، تو جواب میں آپ کہیں گے آئی بلونگ ٹو شیخوپورہ، آئی بلونگ ٹو خانپور. نیکسٹ کویشچن ویئر ڈو یو بلونگ ٹو، آپ کہاں کے رہنے والے ہیں، آئی بلونگ ٹو خانپور. نیکسٹ کویشچن کہ اب آپ اس کے بارے میں اگر آپ نے پوچھنا ہو کہ خانپور شیخوپورہ سے کتنا دور ہے، تو اس کے لیے ہاؤ فار از خانپور فرام شیخوپورہ. اس کا آنسر اس طرح آپ دیں گے اٹ از اباؤٹ 15 کلومیٹرز. ہاؤ مینی آورس ڈرائیو، یعنی کتنے گھنٹے کا سفر ہے، تو اس کا جواب آپ اس طرح دیں گے اٹس اباؤٹ 1.5 hour جرنی بائی روڈ، یعنی سڑک رستے سے جائیں تو آپ تقریباً 4 گھنٹے تک 1.5 گھنٹے تک پہنچ جائیں گے. ہاؤ از دا ویدر ہیئر، وہاں موسم کیسا ہے، اس کا آپ اس طرح جواب دیں گے جنرلی اٹس کوائٹ ہاٹ. واٹ از دا میجر آکوپیشن آف دا پیپل دیئر، لوگوں کا خاص کاروبار کیا ہے. واٹ ڈو پیپل ڈو دیئر، وہاں کے لوگ کیا کرتے ہیں، اس کا آنسر آپ اس طرح دیں گے دا میجر آکوپیشن آف دا پیپل از فارمنگ. واٹ لینگویج از اسپوکن دیئر، وہاں پہ کون سی زبان بولی جاتی ہے. اور واٹ لینگویج ڈو پیپل اسپیک دیئر، وہاں کے لوگ کون سی زبان بولتے ہیں. اس کا جواب اس طرح آپ دیں گے پیپل اسپیک پنجابی اینڈ اردو دیئر، اور دے اسپیک پنجابی اینڈ اردو، اور پنجابی اینڈ اردو از اسپوکن دیئر. ویئر ڈز ہی لیو، اور ویئر ڈز شی لیو، مطلب وہ کہاں رہتی ہے یا کہاں رہتا ہے. ویئر ڈو دے لیو، وہ کہاں رہتے ہیں. اس کا جواب آپ اس طرح دیں گے دے لیو ان ملتان ایٹ ایس علی روڈ، دے لیو ان شیخوپورہ ایٹ رحمت کالونی نمبر 1، اور دے لیو ان شیخوپورہ ایٹ گنگ روڈ. جو اہم بات ہے یعنی جہاں وہ رہتے ہیں اس جگہ کا نام اور شہر کا نام اور شہر کا حصہ جو ہے نا بولنا چاہیے اس کویشچن کے لیے. تو جی اسٹوڈنٹس، امید ہے کہ آپ کو ان تینوں سٹیپس کی اچھی طرح سے سمجھ بھی آ گئی ہوگی اور آپ اس کو ساتھ ساتھ پریکٹس بھی کر رہے ہوں گے. ہماری اس ویڈیو کی خوبی یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ آپ کو
ان مشق کے اینڈ پہ آپ کی جانچ پڑتال کا بھی اس میں ایک پورشن ایڈ کر رہے ہیں تاکہ آپ سے پتہ چل سکے کہ آپ نے اس کے بارے میں کتنا سیکھ چکے ہیں، تاکہ آپ کے برین اسٹارمنگ جو ہے نا ساتھ ساتھ ہوتی رہے۔ تو اس اسٹیپ 3 کی بھی اسی طرح برین اسٹارمنگ یعنی کویسچن آج میں آپ سے پوچھوں گا اسی طرح، تاکہ پتہ چل سکے کہ آپ اسٹوڈنٹس نے کتنا سیکھا ہے۔ آئیے دیکھیں ہم نے اس اسٹیپ میں کتنا سیکھ چکے ہیں۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے ویئر ڈو یو لیو، تو اس کا آپ کیا آنسر دیں گے؟ جی یس، جی سوچ سکتے ہیں، آپ سوچ کے بتائیں، شاباش۔ یس، کیا آنسر ہے اس کا؟ آئی لیو ان شیخو پورہ۔ اگر آپ سے اس طرح پوچھا جائے کہ یہاں شیخو پورہ سے پشاور 450 کلومیٹر ہے، آپ اس کو کس طرح بولیں گے؟ یس، دیٹس ویری گڈ۔ اس کا آنسر ہے اٹس اباؤٹ 450 کلومیٹرز۔ تو اسٹوڈنٹس ہم نے یہ پہلے 3 سٹیپس مکمل کر لی ہیں، جس میں آپ نے کافی حد تک گرپ حاصل کر لی ہے، اور اب باری ہے سٹیپ 4 کی۔ اب ہم اس شخص سے اپنا پن بڑھانے کے لیے چند خاندان سے متعلق سوال بھی پوچھ سکتے ہیں، جیسے could you tell me something about your family؟ کیا آپ مجھے اپنے خاندان کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں؟ اب اس کا انگریزی میں جواب کیسے دینا ہے؟ یہ دیکھیے، ہمارا بڑا خاندان ہے، کہنے کے لیے ours is a large family، ہمارا خاندان بڑا ہے۔ اور اگر بڑا خاندان مشترکہ ہو تو ours is a small family، ہمارا خاندان چھوٹا خاندان ہے۔ اور ours is a large joint family، مطلب ہمارا خاندان بہت ہم اکٹھے رہتے ہیں گھر میں۔ ours is an orthodox family، ours is a modern liberal family۔ یہ سارے آنسرز آپ اس کے بدلے میں دے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کے خاندان میں 8 ممبرز ہیں تو آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں there are 8 members in our family، اور you can add number of family members as there are 10 members in our family۔ اب آپ تفصیل سے کون کون سے ممبر ہیں یہ بتانا ہو تو اس کے لیے آپ اس طرح آنسر دے سکتے ہیں we are 6 members in our family، my father, my mother, my 2 sisters and a brother besides me۔ تو اسٹوڈنٹس، امید ہے کہ آپ کو ان کویسچنز کا آنسر بھی بہت اچھے طریقے سے مل گیا۔ اگر آپ اپنے بھائی بہنوں کے بارے میں کہنا ہو تو آپ کس طرح اس کا جواب دیں گے؟ اس طرح آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں I have 2 brothers and a sister۔ اور اگر آپ نے اس کویسچن کا اس طرح سے آنسر اگر آپ سے کوئی پوچھے تو آپ اس کا یہ جواب دے سکتے ہیں ہم 2 بھائی اور 1 بہن ہے، یہ کہنے کے لیے we are 2 brothers and a sister، and you can add numbers of brothers and sisters as your choice, as for example I have 5 brothers and 3 sisters، I have 10 brothers and 2 sisters۔ The next question، what is your father do؟ What's your father do؟ آپ کے والد کیا کرتے ہیں؟ اور where is he؟ آپ کے والد کیا کرتے ہیں؟ What does your father do؟ Where does he work؟ Where is he working؟ وہ کہاں کام کر رہے ہیں؟ یہی سوال اگر کوئی آپ سے کرے تو جواب کچھ یوں ہوگا He is working in شیخو پورہ، طارق گلاس۔ He is working in Nestle۔ He is working in Mughal Steels۔ He is working as a doctor with Ghazala Hospital۔ He is a doctor in Ghazala Hospital۔ He is working as a doctor۔ امید ہے آپ کو آج کے لیسن کی چاروں سٹیپس کی اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے، حاضر ہوں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔